हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हाल ही में माह रमज़ानुल मुबारक व अज़मत और पुरबहार रहमत वाला महीना हम और आपके दरमियान बहुत ही जल्द आने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की गिनती 12 है और 11 महीनों पर फजीलत रखने वाला वो मुक़द्दस महीना जो अल्लाह के नज़दीक बुलंद व बाला मकाम रखता है वो माह रमज़ानुल मुबारक का महीना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है और शाबानुल मुअज़्ज़म वो मेरा महीना है और रमज़ानुल मुबारक अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत को एक तोहफ़ा अता फरमाया है। इस महीने के अंदर बेशुमार इसके फ़ज़ाइल है। इस महीने के अंदर अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देता है और जन्नत के दरवाज़ों को खोल देता है। इस महीने के अंदर जिन्न व शयातीन जंजीरों से जकड़ दिए जाते हैं और ये महीना ख़ास महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए अता किया गया ताकि लोग इस महीने के अंदर कसरत के साथ इबादत करें, कसरत के साथ नवाफिल करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में रुजू करते रहे। और इस महीने के अंदर जो बंदा एक नेकी करता है अल्लाह ताला उसे 70 दर्जे सवाब अता फरमाता है। गोया इस महीने के अंदर जो नफल अदा करता है उसको फ़र्ज़ के बराबर सवाब दिया जाता है और जो फ़र्ज़ को अदा करता है गोया उसको 70 फ़र्ज़ों का सवाब अता किया जाता है। हदीस पाक में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिस रात शब मेराज शरीफ में गए अल्लाह ताला ने सिदरतुल मुंतहा के नीचे एक ऐसा फ़रिश्ता पैदा फरमाया है जिसका कद 1000 साल के मसाफत के बराबर है और उस फरिश्ते के 1000 चेहरे हैं। 1000 चेहरों के अंदर 1000 गेसू है और 1000 गेसू के ऊपर 1000 मोतिये वाले 1000 मोती है और उन 1000 मोतियों से 1000 दरिया बह रहे हैं और उन दरियाओं के अंदर 1000 मछलियाँ हैं। हर मछली के पुष्ट के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात में उस फरिश्ते को देखा और उसे सलाम किया, उस फरिश्ते ने अदब व एहतराम के साथ आपकी पेशानी का बोसा दिया। ये वो फरिश्ता है जो हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु व तस्लीम को पैदा करने से 2000 साल पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसको पैदा फरमाया था। उसने नबी पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम को खुशखबरी सुनाई कि ए महबूब आपकी उम्मत को मैं मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपकी उम्मत को माह रमज़ानुल मुबारक जैसा पुरअज़मत और पुररहमत वाला महीना अता फरमाया। इस महीने के अंदर जब इस महीने की पहली रात होती है, माह रमज़ानुल मुबारक की जब पहली रात आती है, इस रात में अल्लाह ताला अपने बंदों पर नज़र रहमत फरमाता है और जिस बंदे पर अल्लाह एक मर्तबा नज़र रहमत फरमाता है उसको जहन्नम का अज़ाब नहीं देगा। और जब इस महीने की 29वीं शब आती है तो अल्लाह ताला एक महीने के अंदर हर रोज़ 10 लाख गुनहगार बंदों की बख्शिश फरमाता है और 29वीं शब के अंदर जितने इस महीने के अंदर अल्लाह ने गुनहगारों को माफ़ किया उनकी तादाद के बराबर 29वीं शब को अल्लाह गुनहगारों की बख्शिश फरमाता है। और जब ईद उल फित्र का दिन आता है तो ईद उल फित्र के दिन फरिश्ते खुशियों का एहतमाम करते हैं, इजहार अक़ीदत व इजहार मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों से फरमाता है कि ए फ़रिश्तों उस बंदे ने, उस मज़दूर ने अपना काम मुकम्मल किया, उसको क्या बदला दिया जाए? तो फरिश्ते कहते हैं मौला जिस बंदे ने अपना काम मुकम्मल किया उसको अच्छी खासी मजदूरी देनी चाहिए। रब तबारक व ताला फरमाता है ए गिरोह मलाइका जिस बंदे ने
اس مہینے کا ادب و احترام کیا، اس مہینے کے اندر کثرت کے ساتھ ذکر و اذکار اور نوافل کیا، میں تم کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ ہم نے ان سبھی کی بخشش فرما دی، ان کے سارے گناہوں کو بخش دیا، اور اس طریقے سے کر دیا کہ گویا وہ اپنے ماں کے شکم سے آج ہی پیدا ہوا ہو۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، یہ مہینہ میری امت کے لیے ایک تحفہ ہے، اس مہینے کے اندر جو اللہ کی خلوص کے ساتھ عبادت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی ضرور عبادت قبول فرماتا ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر صبر کا مہینہ ہے، جو لوگ اس مہینے کے اندر صبر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں، توکل الی اللہ کرتے ہیں، اور اس کے لیے بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کرتے ہیں، اور اسی کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرماتا۔ تو گویا یہ مقدس مہینہ اللہ رب العالمین نے جو ہمیں عطا کیا ہے، اس کے اندر بندہ مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ بندہ جس طریقے سے بھی خدا کی عبادت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ بڑا ہی عظمت اور برکت والا مہینہ ہے، اس مہینے کا ہمیں ادب و احترام کرنا چاہیے۔ اس مہینے کے اندر کثرت کے ساتھ میں ذکر و اذکار اور نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، ہمیشہ خدا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرنا چاہیے، اور خصوصی طور پر اس مہینے کا ادب و احترام کرے، روزدار کا بھی احترام کرے، اور جو روزہ نہیں رکھتے انہیں بھی چاہیے کہ اگر جسم اس طریقے سے اگر ہم پر روزہ فرض ہے تو ہم ضرور روزہ رکھے، ورنہ عذاب خداوندی کے شکار ہوگے، اور اس مہینے کا ادب و احترام بھی کرے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک مجوسی جو آتش پرست تھا، وہ راستے سے مسلمانوں کی بستی سے گزر رہا تھا، تو اچانک اس کے بیٹے نے کوئی کھانے کی چیز ہاتھ میں لے لی اور کھانے لگ گیا۔ جیسے اس نے بیٹے کو دیکھا، اس سے کہا کہ بے وقوف، ماہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، مسلمان اس مہینے کے اندر روزہ رکھتے ہیں، وہ بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کرتے ہیں، اور تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم ان کی گلیوں میں کھاتے پھر رہے ہو؟ اس بچے نے اپنے باپ سے پلٹ کر کہا کہ ابا جان، آپ بھی تو کھاتے ہیں اور مجھے منع کرتے ہیں۔ باپ نے کہا کہ بیٹے، میں کھاتا ضرور ہوں، لیکن میں رمضان المبارک کے مہینے میں گلیوں میں گھوم اور پھر کر نہیں کھاتا، بلکہ چار دیواری کے اندر مسلمانوں سے پوشیدہ ہو کر کھاتا ہوں۔ اتنا واقعہ ہونے کے بعد جب اس مجوسی کا انتقال ہوا تو اس زمانے کے اللہ کے برگزیدہ بندے، ایک اللہ کے ولی نے اس مجوسی کو خواب میں دیکھا کہ وہ مجوسی، وہ آتش پرست جنت کا مزہ لے رہا ہے، جنت کے اندر ٹہل رہا ہے۔ اس سے پوچھا گیا کہ تو کلمے کا شریک بھی نہیں تھا، نہ ہی تیرا مذہب اسلام کی کوئی نے عبادت کی تھی، نہ ہی نے کوئی نمازیں ادا کی تھی، پھر تجھے جنت کیسی عطا کی گئی؟ اس مجوسی نے کہا کہ میں نے مسلمانوں کے ماہ رمضان المبارک کا احترام کیا تھا، اس احترام کرنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے مجھے جنت عطا فرمائی، تو آج میں جنت کا مزہ لے رہا ہوں۔ جب میرا آخری وقت قریب آیا تو اس رمضان المبارک کے مہینے کی برکت سے، احترام کرنے کی فضیلت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے تمام تر گناہوں کو معاف کر دیا، اور میرے زبان پر نزا کے وقت کلمہ طیبہ جاری ہوا، اسی حالت کے اندر میری روح قبض کی گئی۔ تو گویا یہ عظمت والا مہینہ، بندہ مومن اس کا جتنا احترام کرے اللہ تعالیٰ اس کے درجات میں اتنی بلندی عطا فرماتا ہے۔ روزدار کا بھی اہتمام کرے، کثرت کے ساتھ نوافل کا اہتمام کرے، اپنے اہل اقربا کو اس بات کی تلقین کرتے رہے، اس لیے کہ وہ خوش نصیب ہے جن کی زندگیوں کے اندر ماہ رمضان المبارک جیسے ایام آتے ہیں۔ یہ وہ مہینہ ہے جس کی ہر رات 1000 مہینوں سے افضل اور برتر و بالا ہے۔ گویا اس مہینے کے اندر بندہ مومن جو بھی نیکیاں کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 70 گنا ثواب عطا فرماتا ہے۔